जो ज़िम्मेदारान हैं उनके ऊपर ज़िम्मेदारी फ़िक्स करेगी, मगर उसमें अभी कुछ वक्त लगेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि ताजरों से 3,000, 6,000, 10,000 का टैक्स, फ़िक्स टैक्स ख़त्म किया जा चुका है और बाकायदा नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसके ऊपर 42 अरब रुपए की एक गैप आएगा। इंशाअल्लाह हम उस गैप को दूसरी मदद से पूरा करेंगे, लेकिन छोटे ताजरों को हम किसी तौर पर भी इस मुश्किल में नहीं डाल सकते थे। मकसद ये था कि एक फ़िक्स टैक्स 3,000 रुपये का अपना कर दिया जाए ताकि इनकम टैक्स के महकमों की जो चीरा दस्तियाँ हैं उनसे ताजरों को बचाया जा सके। लेकिन यहाँ पर उल्टी गंगा बह गई। बहरहाल हमने इसको कंट्रोल कर लिया है और ताजरों को इस मामले पे कतन परेशान होने की ज़रूरत नहीं। दूसरा मामला ये है फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज का। दूसरे मानों में इसका मतलब ये होता है कि जब आप तेल बाहर से मंगवाते हैं तो अगर वो तेल महंगा है तो फिर अगले माह में बिलों में वो एफएसी एडजस्ट कर दी जाती है। अगर तेल सस्ता हो जाए तो उसी तरीके से एफएसी में यानी फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज में कमी आ जाती है। चूँकि आलमी मंडियों में तेल की कीमतें आसमान से बातें कर रही थी, लिहाजा एफएसी जुलाई के महीने में और अगस्त के महीने में उसमें ख़ासा इजाफ़ा हुआ जो कि आम आदमी के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। यकीनन इससे पाकिस्तान के जो सार्फिन हैं, करोड़ों सार्फिन, उनको तकलीफ़ पहुंची और उनके ऊपर बहुत बोझ पड़ा। इसको भी इसका मैंने फ़ौरी नोटिस लिया। कायद मियां नवाज शरीफ के हुक्म पर और कोलिशन के हमारे जो साथी हैं उन सब की ख्वाहिश पर हमने इसको रिव्यू किया और आज मैं यहाँ पर ऐलान कर रहा हूँ, कल भी इसके ऊपर वर्किंग होती रही, परसों भी, पिछले 4-5 दिन से मैं दिन रात अपने साथियों के साथ इसके ऊपर हम वर्किंग कर रहे थे और मियां नवाज शरीफ साहब की मुझे क्लियर हदायत थी कि ये किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं। शूमी किस्मत देखिए कि हमें अब हर काम के लिए आईएमएफ से मशवरा करना पड़ता है, क्योंकि जो उनसे मुआहदा हुआ है उसमें अगर ज़रा भी उसमें तब्दीली आएगी तो फिर मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लिहाजा हमने आईएमएफ से पिछले 2 दिनों में भरपूर मुशावरत की है और उसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान के 3 करोड़ सार्फिन हैं उनमें से 1 करोड़ 70 लाख सार्फिन को अब ये इजाफ़ी जो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज जो है नहीं देना पड़ेगा और वो अल्हम्दुलिल्लाह आराम से वो रात को सोएं। उनको अब ये इजाफ़ी जो बेपनाह जो एक बोझ था 1 करोड़ 70 लाख सार्फिन से ख़त्म हो गया है और बाकी जो 1 करोड़ 30 लाख सार्फिन हैं उनमें जो बड़े खाते पीते जो कारोबारी लोग हैं या दूसरे हजरात हैं ये उनके लिए, लेकिन वो भी हम उसका भरपूर जायज़ा ले रहे हैं। लिहाजा आज इस सहूलत के बाद इंशाअल्लाह 3 करोड़ में से 1 करोड़ 70 नहीं बल्कि 71 लाख 1 करोड़ 71 लाख सार्फिन को इंशाअल्लाह इसमें से वो निकल गए हैं। उनको कतन एक धेला भी अब फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज में अदा नहीं करना पड़ेगा। मेरे बुज़ुर्गों, भाइयों और बहनों, हम एक बहुत मुश्किल वक्त से गुज़र रहे हैं। आज हम यहाँ पर कतर जो हमारा दूसरा घर है कतर, वहाँ पर हम आए हैं और पाकिस्तान के लिए कतर और पाकिस्तान को हमारे जो तरक्की के जो मंसूबे हैं, हमारे जो इन्वेस्टमेंट्स के मंसूबे हैं, ट्रेड के मंसूबे हैं,
ان کے اوپر آج یہاں پر ہم نے گفتگو کی ابھی، اور پھر آج ساری شام یہی ہماری ڈسکشن چلے گی اور کل بھی، تاکہ پاکستان کے عوام کے لیے، ان کی خوشحالی کے لیے ہم منصوبے بنائیں اور دن رات کوشش کر کے ان منصوبوں کے اوپر پر عمل کریں۔ میں آپ کو آج دکھی دل کے ساتھ کہتا ہوں، اور یہ کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں، جو بھی منصوبے آج جن کے اوپر میں نے گفتگو کی ہے، پہلا سوال مجھ سے یہ ہوتا تھا کہ وزیر اعظم 2019 میں ہم نے اس منصوبے کے بارے میں ہم نے یہ آفر دی تھی، کیا بنا؟ اب میں کیا جواب دوں؟ دوسرا منصوبہ وزیر اعظم اس کے اوپر ہم نے یہ پرپوزل دی تھی، تو اس کا کیا بنا؟ اس کا میں کیا جواب دوں کہ 4 مہینے کی یہ حکومت 4 سال کی تاخیر کا جواب کس کو دے اور کس کے کاندھے پر رکھ کر روئے؟ مگر رونے دھونے سے بات نہیں بنے گی، استقامت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، خلوص نیت کے ساتھ دن رات محنت کرنی ہوگی، خون پسینہ بہانا ہوگا۔ انشاءاللہ میرا یہ دل گواہی دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے دن پھیر دے گا اور اچھے وقت آئیں گے۔ اس میں دیر ہے، اس میں اندھیر نہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو رائے گاہ نہیں جانے دیتا۔ بس میں نے آج اپنے وطن کے محب وطن عوام اور بزرگوں اور بھائیوں اور بہنوں سے یہی گزارش کرنی تھی، آپ اطمینان رکھیں، میں اور میری حکومت کے تمام ساتھی اور تمام زعماء ہم انشاءاللہ دن رات ایک کریں گے اور پاکستان کی تقدیر بدلیں گے۔ ماضی میں رونے دھونے سے کوئی فائدہ نہیں۔ آج جو سوالات مجھے ہر جگہ یہاں پر فیس کرنے پڑے، وہ دل خون کے آنسو روتا ہے۔ یہ 1,71,00,000 صارفین جو کہ اب فیول ایڈمنسٹریشن چارج سے ان کو ایگزمپٹ کر دیا گیا ہے، یعنی ان کو استثناء دے دیا گیا ہے، ایگزمپشن، ٹوٹل ایگزمپشن، اس کے بارے میں خرم دستگیر خان صاحب کل ایک پریس کانفرنس کریں گے اور میکنزم بتا دیں گے کہ وہ کیا میکنزم ہے جس کے ذریعے وہ صارفین ان کو اب یہ جو اضافی رقم جو ہے وہ نہیں دینی پڑے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو ٹیوب ویل کے صارفین ہیں، جو زرعی ٹیوب ویل چلاتے ہیں، ان کو بھی یہ فیول ایڈمنسٹریشن چارج سے مکمل ایگزمپشن ہے۔ 3 لاکھ ٹیوب ویلز ہیں، ان کو بھی مکمل ایگزمپشن ہے، ان کو بھی ایف اے سی کی مد میں کوئی رقم نہیں دینی پڑے گی۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ان اقدامات سے عوام میں تسلی آئے گی، ان کو سکون حاصل ہوگا، ان کو احساس ہوگا کہ ان کی حکومت پوری طرح تندہی سے ان کے حالات بہتر کرنے کے لیے کاوشیں کر رہی ہے۔ پاکستان پائندہ باد۔